ये जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये बेसिकली इस तनाजुर में है नेशनल अकाउंटेबिलिटी सेकंड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2019 जो सदर साहब ने इस पर दस्तखत किया है वफाकी हुकूमत ने पास कराया है उसको लेके कुछ क्लैरिफिकेशन बड़ी ज़रूरी है क्योंकि पिछले दो तीन दिन से मैं देख रहा था कि इतनी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग भी है तीन चार ड्राफ्ट घूम रहे थे उसके ऊपर कमेंट हो रहा है कि बिल्कुल एहतसाब का अमल ख़त्म हो गया और इसको फ़ायदा दे दिया उसको दे दिया तो उस सब चीज़ों को लेके ये क्लैरिफिकेशन बड़ी ज़रूरी थी कि पूरी तरीके से मैं आप सब भाइयों के साथ और आपके तवसत बाकी कौम के साथ बैठ के वन बाय वन जितनी भी इसके अंदर अमेंडमेंट्स आई हैं वो क्या हैं और उसका एग्जैक्टली असर क्या होगा वो बात कर लेते हैं क्लैरिफिकेशन हो जाएगी और फिर उसके बाद जो आपके सवालात हुए। देखिए कन्फ्यूजन की एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि नैब के ऊपर पिछले 10 सालों में खासकर उसके कवानीन के अंदर तब्दील करने की बहुत सारी ख्वाहिशें भी थी लेकिन वो सारी ख्वाहिशें जो थी वो बदनीति पे मबनी थी इसलिए शायद उन पे अमल नहीं हो सका और वो ख्वाहिशें सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए थी। असूली तौर पे अगर इसके अंदर बेहतरी के लिए कोई चीज़ करने की ज़रूरत थी तो ना ही उसकी कोशिश की गई ना वो की गई। हमने जो अमेंडमेंट की हैं वो आपके सामने हैं उनको देख लीजिए अगर उसके अंदर दूसरी चीज़ ये है कि अगर ऑर्डिनेंस के अंदर कोई अनड्यू बेनिफिट अगर किसी को लगता है या किसी अपोजिशन की जमात को भी लगता है तो जिसे कहते हैं कि घोड़ा भी हाजिर है और मैदान भी हाजिर है इस अमेंडमेंट ने पार्लियामान के सामने ही जाना है तो अगर कोई बेहतरी की चीज़ को लाना चाहता है तो मोस्ट वेलकम लेकिन अगर किसी को ज़ाती फ़ायदा चाहिए तो वो फिर इस हुकूमत में तो नहीं मिल सकता। अब इतनी ज़्यादा इसके ऊपर एक ख़ास हल्के की तरफ से क्रिटिसिज्म भी हुआ है और बड़ा इसको नेगेटिवली भी पेश किया जा रहा है लेकिन उनके लिए मेरी अर्ज़ ये है कि आपने शायद ड्राफ्ट देखा नहीं और जब अमेंडमेंट होती है तो उस अमेंडमेंट की लैंग्वेज में एग्जिस्टिंग लॉ के अंदर अमेंडमेंट सजेस्ट की जाती हैं दोनों को साथ मिला के पढ़ा जाता है तो फिर ही उसका मतलब वाज़े होता है वो मैं भी आपके सामने पेश कर देता हूँ। लेकिन इस क्लैरिफिकेशन से पहले मैं आपको इसका पस मंज़र भी बताना बड़ा ज़रूरी समझता हूँ और जब चीज़ें कॉन्टेक्स्ट में आएंगी तो मज़ीद बातें वाज़े हो जाएंगी। सबसे पहली बात यह है कि आप देखिए जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत संभाली तो आपकी मईशत सख्त बुरे हालात में थी। पिछले 1.5 साल में अल्लाह का फजल है कि वो ICU से निकल चुकी है और अब वो बेहतरी की तरफ गामजन है। जिस सूरत हाल का हमें आज से 1.5 साल पहले सामना था खुदा का शुक्र है और हमारी इकनॉमिक टीम और इमरान खान साहब की लीडरशिप की वजह से अब हम तरक्की की तरफ चल पड़े हैं और इदारों को मजबूत करके बेहतरी की तरफ लाया जा रहा है। सबसे बड़ी बात मैं ये समझता हूँ कि इकोनॉमिक रिवाइवल के साथ साथ जो जिस चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा काम हुआ है और उसका रिज़ल्ट भी नज़र आ रहा है वो इदारों की साख और उन इदारों के अंदर एतमाद की बहाली है और उसकी मिसाल मैं सबसे पहले उसी इदारे की देता हूँ जिसको लेके ये अमेंडमेंट्स की गई हैं बेहतरी के लिए और वो अमेंडमेंट का इदारा है नैब का। अब देखिए हमारी हुकूमत ने जैसे ही हम इक्तदार संभाला सख्त माशी बदहाली के बावजूद हमने सबसे पहले हमारी वफाकी काबीना ने नैब के अफसरान को जो उनका हक था उनके साथ 10 साल ज्यादती की गई उस इदारे को तबाह करने के लिए उसके अंदर रिसोर्सेज की कमी की गई कटौती की गई बजट की कटौती की गई। सबसे पहला काम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया वो नैब को वो रिसोर्सेज दिए वो तनख्वाहों में इजाफा किया उनके अफसरान की वो साख उनके मुलाजमीन की वो मराहत बहाल की जो उनका ड्यू हक है ये उनके ऊपर कोई हमने एहसान नहीं किया ये उनके हक की जो चीज़ थी उनको दी ताकि उनको अपने पे अपने इदारे पे एतमाद हो और वो बेहतर काम कर सकें। जो उनका काम है करप्शन को पकड़ना उसकी निशानदेही करना और उसकी सक्सेसफुल प्रोसिक्यूशन करना। इसी तरह से अब नैब के बाद हमने FIA के ऊपर भी इसी अमल का आगाज़ किया है और अभी FIA के लिए भी उसी तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर और ह्यूमन रिसोर्स की जो बेहतरी के लिए हम काम कर रहे हैं ताकि वो इदारा भी अपना फहाल किरदार अदा कर सके। अब देखिए इसके साथ साथ जहाँ पे हम इदारों के अंदर
انڈیپینڈنس بھی لا رہے ہیں، ان کا اعتماد بحال کر رہے ہیں، ان کے ہیومن ریسورس کو بہتر کر رہے ہیں، ان کی مراعات کو بہتر کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ اصولی فیصلے بھی کرنے ہیں کہ ان اداروں کے ساتھ ان کے جو قوانین ہیں اس کے اندر مثبت تبدیلیاں کی جائیں، تاکہ اگر اس ادارے ان قوانین کے باعث کوئی بھی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے کہیں کی کوئی زیادتی کا احتمال ہو تو وہ دور ہو جائے. یہی ایک کرٹیسزم ہو سکتا ہے کسی بھی احتساب کے عمل کے اوپر. پاکستان میں جو احتساب کا قانون ہے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ سب لوگ مجھ سے اتفاق کریں گے، بڑا سخت قانون ہے اور بالکل صحیح طرح سے سخت قانون ہے، درست طریقے سے سخت قانون ہے، بیکاز ہمارے معاشرے میں کرپشن کا جو ناسور جس طرح سے سسٹم کے اندر پھیلا ہوا ہے اس کی درستگی کے لیے سخت قانون کی بھی ضرورت ہے. لیکن آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ اس قوانین کے اندر فردر کلیریفیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس قانون کو بالکل واضح کیا جائے تاکہ کسی کے ساتھ اس میں زیادتی نہ ہو. لیکن جس نے کرپشن کی، کک بیکس لیے، کمیشن لیے، ملک کے ساتھ زیادتی کی، اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. تو یہ اس بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھتے ہوئے اور پچھلے نیب کے اندر جو کیسز ہیں اس کے اوپر ایک جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے پچھلے 20 سالوں میں، اس جورسپروڈنس کو بھی سامنے رکھتے ہوئے وفاقی حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کے اندر ایک جو چیز دو چیزوں کو اس کے اندر بہتری کے لیے کام کیا گیا. اور میں بھی یہ تھوڑی دیر میں وضاحت کرتا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی دو کیٹیگریز ایسی ہیں جن کو بالکل احتساب سے مبرہ کر دیا گیا. ان کے معاملے میں لے کے ایک چیز جس میں یہ ہماری دانست میں ایک چیز جو کلیریفیکیشن چاہتی تھی وہ ہے مس یوز آف اتھارٹی. نیب کے قانون میں جو افنسز ہیں، جو جرائم ہیں، وہ اس کے سیکشن 9A میں بتائے گئے ہیں. وہ 12 سب سیکشنز ہیں آگے، رومن 1-2 سے لے کے 12 تک. ان میں سے ایک کلاز ہے، 12 میں سے ایک کلاز ہے مس یوز آف اتھارٹی کی. مس یوز آف اتھارٹی کے اندر کلیریفیکیشن دی گئی ہے کہ مس یوز آف اتھارٹی جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی چیز کے اندر کوئی فیصلہ لیا اور وہ فیصلہ کل غلط ثابت ہو گیا. اس لیے غلط ثابت نہیں ہوا، اس میں کرپشن ہوئی. ابھی جو قانون کی لینگویج تھی اس میں ایسا بھی ہوتا تھا کہ اگر فیصلہ ہے، میں ایک بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہوں، وہ درست بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو بھی ہوگا صرف فیصلہ کرنے کی وجہ سے اگر کسی کی کیس نیب کے اندر آ جاتا تھا تو وہ ایک زیادتی کا مسئلہ تھا. اس کے ساتھ ایک چیز ایڈ کر دی گئی ہے کہ جہاں پہ آپ اگر اتھارٹی استعمال کر رہا ہے کوئی شخص، چاہے وہ پبلک آفس ہولڈر بیوروکریٹ کی صورت میں ہے یا کوئی منسٹر ہے یا اسی کیس میں چاہے کوئی بزنس مین ہے، ان تینوں کی صورت میں اگر اس نے مس یوز آف اتھارٹی اگر اس کے اوپر الیج کی جا رہی ہے تو اس کے ساتھ کوئی اس کو بینیفٹ، کوئی کک بیک، کوئی کمیشن. کرپشن تو اسی چیز کو کہتے ہیں کہ آپ نے اس سے کوئی فائدہ حاصل کیا. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ادھر ایک ہاتھ سے دستخط کی اور دوسرے ہاتھ سے پیسے لیے. کوئی نہ کوئی آپ نے فائدہ کیا، آپ کی کوئی مکان میں اضافہ ہوا، دکان میں اضافہ ہوا، یا آپ کے کسی بھائی بہن کو کچھ فائدہ ہوا، تو وہ چیز بھی واضح ہوگی تو تب ہی اس کے اندر کرپشن نکلے گی، ورنہ یہ کرپشن نہیں بنتی. تو وہ جو کرپشن کی ڈیفینیشن ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ ایک کلیریفیکیشن اس کے اندر کی گئی. دوسرا اس آرڈیننس کے اندر جو اسپیسیفک کیٹیگری کے اوپر کیا گیا ہے وہ ٹیکسیشن کے معاملے ہیں. بہت سارے کیسز میں ایسا دیکھا گیا ہے جہاں پہ چونکہ دیکھیے یہاں پہ اس وقت 2-3 ادارے ہیں جو جن کی جورسڈکشن کی اوور رائڈنگ افیکٹ ہے. ایف بی آر ہے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے، ایف آئی اے ہے، نیب ہے. ہر کسی کے جو افنسز ہیں وہ اپنی اس ڈیفینیشن کے مطابق ہیں اور ان کی سزائیں اور ان کے اوپر جرمانے اس اپنی ڈومین کے مطابق ہیں. تو ایک فردر کلیریفیکیشن بھی اس میں کی گئی ہے کہ وہ معاملات جہاں ٹیکسیشن کا معاملہ ہے وہ نیب کی جورسڈکشن میں فال نہیں کریں گے، وہ ایف بی آر کی جورسڈکشن میں آئیں گے. 3 لفظ استعمال کیے گئے ہیں، ٹیکسیشن ہے، لیویز ہیں اور امپوسٹ ہیں. یہ وہی الفاظ ہیں جو انکم ٹیکس آرڈیننس کے اندر استعمال کیے. تو یہ جہاں پہ چیزیں ہوں گی وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایف بی آر کے پاس معاملے جائیں. تو اوور آل اس کا یہ ہے. لیکن میں آپ سے تھوڑی سی اجازت چاہوں گا کہ میں کلیئرٹی کے لیے یہ جو آرڈیننس ہے، یہ 4 صفحاتی امینڈمنٹ آرڈیننس ہے، میں اس کے جو پیراز ہیں جو جن کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہے وہ 4-5 پیراز ہیں، وہ میں پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ اس کے اندر کلیئرٹی آ جائے.
तो इस ऑर्डिनेंस के अंदर जो बेसिकली इसका सेक्शन 4 है वो बात करता है कि एप्लीकेशन की ये किस चीज़ों के ऊपर अप्लाई करेगा। 4.2 ये कहता है द प्रोविजन ऑफ दिस ऑर्डिनेंस शैल नॉट अप्लाई टू द फॉलोइंग पर्संस एंड ट्रांजैक्शंस, नेमली कि ये जो कानून है नैब का ये दो तरह के लोगों और इनके जो ट्रांजैक्शंस हैं, यहाँ पे लफ्ज़ बड़ा ज़रूरी है ट्रांजैक्शंस का, उन ट्रांजैक्शन के ऊपर इसका इतलाक नहीं होगा, वो समझने की ज़रूरत है कि वो क्या है। अब ये मतलब नहीं है कि जो अशखास हैं उनको इससे मुबरा कर दिया गया है, ये स्पेसिफिक ट्रांजैक्शंस हैं जिनके ऊपर नैब के कानून का इतलाक नहीं होगा। सबसे पहला जो है इसका ए है, ए ये कहता है मैटर्स पर्टेनिंग टू फेडरल और प्रोविंशियल टैक्सेशन लेवीज और इम्पोस्ट। अब ये वो तमाम चीज़ें हैं, तीन चीज़ें जहाँ पे जो भी वफाकी या सूबाई टैक्स होगा, कोई लेवी होगी या इम्पोस्ट होगा, उनकी उस सूरत में वो नैब ऑर्डिनेंस के तहत डील नहीं होगा, वो एफबीआर के कानून के मुताबिक या प्रोविंशियल टैक्सेशन के कवानीन के मुताबिक वो डील होगा। और इस तरह के अगर कोई केसेस पेंडिंग हैं, वैसे मेरे ख्याल में शायद कोई केस पेंडिंग ना भी हो, लेकिन अगर इस किस्म का कोई केस पेंडिंग है तो वो भी उस टैक्सेशन के ज़ुमर में चला जाएगा, वो नैब की जुरिसडिक्शन नहीं है। अब मुझे बताइए जहाँ पे मामला टैक्सेशन का आ जाता है तो क्या वो करप्शन का इशू है? ये डिस्टिंक्शन तो ड्रॉ करना बड़ा ज़रूरी है कि मिसाल के तौर पर एक शख्स है, उसने टैक्स अदा नहीं किया या उसने चलें टैक्स की चोरी भी की, तो ये तो नहीं है कि इस कानून को पास करने के बाद आप उसको टैक्स चोरी से छूट दे रहे हैं, उसके ऊपर क्रिमिनल मुकदमा भी चलेगा और उसके ऊपर फाइन भी होगा, लेकिन उसकी जो प्रॉपर जुरिसडिक्शन है वो एफबीआर की है, वो नैब की नहीं है। तो एक तो ये क्लैरिटी इसके अंदर लाई गई है। बी है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये है इसका 4.2b, एनी पर्सन और एंटिटी और ट्रांजैक्शन इन रिलेशन डेयर टू हु और विच आर नॉट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंसर्न्ड विद अ होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस एक्सेप्ट ऑफेंसेस फॉलिंग अंडर क्लॉजेज 9, 10 एंड 11 ऑफ सबसेक्शन ए ऑफ 9। अच्छा, ये बड़ी क्लैरिफिकेशन चाहता है कि ये बात ये कह रहा है कि कोई भी शख्स जिसका कोई वास्ता या रब्त नहीं है किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर के साथ, एक आम शख्स है, उसके पास कोई इख्तियार नहीं है, वो कोई सरकारी अफसर नहीं है, कोई वजीर नहीं है, पॉलिटिक्स से उसका ताल्लुक नहीं है, ना ही उसके किसी भाई रिश्तेदार या किसी बेनामी, ना वो किसी का बेनामी है, उसका अगर कोई रबता नहीं है किसी भी इख्तियार को इस्तेमाल करने में, तो वो उसके मामले में जो नैब का लॉ है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। अब अगर आप पिछले 20 सालों की जो आपकी जुरिसडिक्शन उठा के देख लें तो वो बड़ी क्लियरली कहती है कि अब इसमें कौन कौन से केसेस आ जाते हैं। अच्छा, इसमें तीन एक्सेप्शंस भी क्रिएट की गई हैं, 9, 10 और 11 सबसेक्शन की, वो मैं अभी आपको पढ़ के बता देता हूँ। अच्छा, बाकी अगर आप इसके सबसेक्शंस नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस के उठा के देखें तो उसके तहत तमाम के तमाम जो हैं वो सरकारी उमाल वाले केसेज हैं जहाँ पर किसी बंदे ने अपनी अथॉरिटी इस्तेमाल की, कोई बेनिफिट लिया और बेनिफिट दिया, तो वो तो ऑलरेडी नैब के उसमें गिरफ्त में आते हैं। एक और केस है एसेट बियॉन्ड नॉन सोर्सेज का। एसेट बियॉन्ड नॉन सोर्स का केस अभी भी जो आपकी जितनी जुरिसप्रूडेंस है 20 साल की, वो सरकारी बंदे के ऊपर तो बन सकता है, एक प्राइवेट आदमी के ऊपर एसेट बियॉन्ड नॉन सोर्स का केस नहीं बन सकता। अगर उसके अपने एक आम आदमी के जिसका कोई सरकारी किसी इख्तियार से या रब्त नहीं है, अगर उसके पास उसके असास आमदन से जायद होंगे तो वो एफबीआर का केस बनता है, वो नैब का केस नहीं बनता। ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, इसको हमने ब्लैक एंड वाइट में नैब ऑर्डिनेंस का हिस्सा बना दिया। अब इसमें जो तीन एक्सेप्शंस क्रिएट की गई वो क्या हैं? 9, 10 और 11। 9 का केस है चीटिंग पब्लिक एट लार्ज, कि अगर कोई आम आदमी, कोई मिसाल के तौर पर कोई बंदा ये मुदारबा की स्कीम लॉन्च करता है, कोई सोसाइटी लॉन्च करता है, कल वो लोगों को प्लॉट्स डिलीवर नहीं करता, मुदारबा के मुताबिक वो अपने उनको नफ़ा नहीं देता या उनके पैसे वापस नहीं करता, बेशक वो एक प्राइवेट सिटीज़न होगा, बिजनेसमैन होगा, लेकिन वो फिर भी नैब के केस के मुताबिक इसके अंदर फॉल करेगा, बिकॉज ये चीटिंग पब्लिक एट लार्ज के ज़िम्मे में आता है, तो वो इससे मुबर्रा नहीं होगा। दूसरा, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, किसी के पास कोई अमानत रखवाई गई, अगर उसमें वो खयानत करेगा, चाहे वो बिजनेसमैन होगा, आम शख्स होगा,
कोई भी होगा तो उसके ऊपर नैब के कानून का उसी तरह से तलाक होगा जैसे पहले से हो रहा है। तीसरा मामला है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट इनकैपेसिटी, ये है 11 सब सेक्शन 11, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट इनकैपेसिटी ऑफ बैंकर मर्चेंट अटॉर्नी और एजेंट, कि कोई बैंकर है उसने कोई खुर्द बुर्द की है और बेशक वो एक पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है, किसी प्राइवेट बैंक में है, कोई वकील है उसने कुछ की है, अटर्नी है, इंश्योरेंस का एजेंट है, ये सरकारी अहदेदार नहीं है, ये ऑलरेडी नैब के एग्जिस्टिंग लॉ के अंदर काबले दस्तंदाजी नैब के कवानीन के तहत थे, अब भी रहेंगे, कोई उसमें एक्सेप्शन नहीं है। सिर्फ एक्सेप्शन वही है कि जहाँ पे प्राइवेट शख्स जिसका कोई किसी भी सरकारी काम से लेना देना नहीं है, पब्लिक एट लॉर्ज को चीट नहीं कर रहा है, तो वो कौन से मामले रह जाते हैं? वो मामलात रह जाते हैं टैक्सेशन के। तो एक तो ये पब्लिक प्राइवेट बंदे के ज़िमन में ये क्लैरिटी आ गई कानून के अंदर, जो कि ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, ज्यूरिसप्रूडेंस यही भी है। अगर मिसाल के तौर पे किसी को कोई नया अरेस्ट भी कर लेता है और वो उसको लेके चला जाता है तो अदालत से उसको ये पहले उसको बेनिफिट मिल रहा है। अब ये सी, ये हमने आपके लिए सारों के लिए मैं ले भी आया हूँ अमेंडमेंट्स की, यही कॉपी है साइंड प्रेसिडेंट की, तो इसी के अंदर देख लीजिए अगर आपको कोई चीज़ फर्दर क्लैरिफिकेशन चाहिए। अच्छा जी, सी है, सी के ऊपर क्या कहा गया है कि विद रिगार्ड टू प्रोसीजरल लैप्सेस इन एनी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट और स्कीम, नो एक्शन अंडर दिस ऑर्डिनेंस शैल बी टेकन अगेंस्ट एनी होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस unless it is shown that the holder of public office has materially benefited by gaining any asset or monetary benefit which is disproportionate to his known sources of income, or where such material benefit cannot be reasonably accounted for and there is evidence to corroborate the acquiring of such material benefit. ab ye wo mamla hai ki jahan pe sirf mamla ho kisi procedural lapse ka, किसी रूल की सिर्फ वायलेशन हुई है लेकिन वहाँ पे करप्शन का कोई एलिगेशन नहीं है। यहाँ पे आपको जो नैब की दस्त अंदाजी होती है, जो नैब किसी को गिरफ्तार करता है या चार्ज करता है या एक्शन उसके ऊपर इनिशिएट करता है, तो उसको उस वक्त केस प्रूव नहीं करना होता, उसने उसके ऊपर एलिगेशन है कि उसके पास इतना एविडेंस है कि वो ये साबित कर सकता है कि इस शख्स ने जो ये काम किया है, इसमें जो प्रोसीजरल लैप्स है वो सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स नहीं है, इसके साथ करप्शन है, इसके साथ किकबैक है, इसके साथ कमीशन है, कोई अनड्यू बेनिफिट है। मिसाल के तौर पे अनड्यू बेनिफिट ये भी हो सकता है कि मैं एक बेनिफिट किसी को पास ऑन कर रहा हूँ पब्लिक ऑफिस होल्डर के तौर पे, मैं खुद तो पैसे तो नहीं ले रहा लेकिन मैं अपने भाई को कोई ठेका दिलवा देता हूँ, उसको कोई बेनिफिट दिलवा देता हूँ, तो ये भी दिखाना पड़ेगा कि आपने कोई अनड्यू बेनिफिट लिया है। तो ये भी बड़ी मुनासिब बात है कि अगर आप सिर्फ ये कहें कि आप एक अपने किसी भी चाहे वो एक सिविल सर्वेंट है, ब्यूरोक्रेट है या वजीर है या सफीर है, कोई भी है, अगर वो कोई प्रोसीजरल लैप्स उसके ऊपर अलज किया जाता है तो प्रोसीजरल लैप्स, सिर्फ जो प्रोसीजरल लैप्स है उसको प्रोसीजरल लैप्स ही लिया जाएगा और उसकी अपनी कानून के अंदर सजा मौजूद है, डिपार्टमेंटल उसके अंदर सजा होती है और उसमें मैक्सिमम भी है कि आप उसको मुलाजमत से निकाला जा सकता है। लेकिन अगर उसके साथ करप्शन है, लफ्ज़ बड़ा ज़रूरी है ज़हन में रखना कि अगर करप्शन है, क्योंकि देखिए नैब का काम करप्शन को रोकथाम करना है, महकमों को ठीक करना उसका काम नहीं है, उसके लिए एक अपना निज़ाम मौजूद है आपके निज़ाम के अंदर, उन्हें वो निज़ाम करना है। लेकिन जहाँ पर करप्शन होगी, जहाँ पर लफ्ज़ करप्शन आ जाएगा, एलिगेशन आ जाएगा, वो अभी भी नैब की दस्तरस में है, वो एहतसाब से निकल नहीं सकता, उसको उसी तरीके से एड्रेस किया जाएगा। तो ये क्लैरिटी सिर्फ डाली गई है कि जहाँ पे सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स होगा, वो तो सिर्फ अगर आप कहें कि सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स है कि जी आपने ये नुक्ता यहाँ डालना था, यहाँ नहीं डाला, इधर नुक्ता डाल दिया, तो ये नैब का ऑफेंस नहीं बनता, माजरत के साथ ये ऑफेंस बनता है। तो अगर कोई इसमें प्रोसीजरल लैप्स है तो उसके ऊपर जो महकमाना उसकी कार्रवाई हो सकती है एस्टा कोर्ट के तहत, या अगर वो पब्लिक ऑफिस होल्डर है उसके अपनी अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेसेस हैं, रिकवरीज होती हैं अगर नुकसान हो गया है, ऑडिट पैरास बनते हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है जिसकी रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने जाती है, पूरा एक प्रोसेस मौजूद है। उस डुप्लिसिटी को ख़त्म करके जहां पे करप्शन आएगी वो नैब की दस्तरस में होगा, जहाँ करप्शन नहीं आएगी सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स होगा, वो अपने एग्जिस्टिंग सिस्टम के अंदर से उसको एड्रेस किया जाएगा। और इसके अंदर जो डी है, चौथा सब सेक्शन आखिरी है इसके अंदर, वो है कि विद रिगार्ड टू एनी मैटर पर्टेनिंग टू द रेंडिशन ऑफ एनी एडवाइस ओपिनियन और रिपोर्ट
no action under this ordinance shall be taken against any holder of public office unless, देखिए जहां पे कहां लिखा गया है कि कोई एक्शन नहीं लिखा जाएगा, साथ प्रोविजो दिया गया है, प्रोविजो कानून में होता है कि अनलेस, जब तक आप ये साबित ना कर दें कि कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा अगर किसी ने कोई ओपिनियन दी, कोई एडवाइस दी या उसने कोई भी रिपोर्ट दी, जब तक आप उसके साथ ये साबित ना करें कि उसने करप्शन की, उसने कोई बेनिफिट लिया, उसके असासों में इजाफा हुआ या कोई और चीज़ है। ये नहीं है कि आपने ज़रूरी साबित करना है कि असासों में इजाफा हुआ, आप उसके अंदर कोई बेनिफिट हो सकता है, उसको खुद हो सकता है, उसके बेनामीदार को हो सकता है, तो करप्शन तब बनती है। सिर्फ ये कह देना कि आपने एक एडवाइस दी थी, एक ओपिनियन दिया था, इसलिए अब आप एहतसाब के ज़मन में आ जाते हैं, वो मेरे ख्याल में ज़्यादती है और ये पूरी हमारी फेडरल गवर्नमेंट का भी यही राय थी। आप करप्शन है, करप्शन को बीच में लाएं। और असल में देखिए, जब आप इदारों को बहाल करते हैं, उनकी साख बहाल करते हैं, उनकी ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर इन्वेस्ट करते हैं, उनको ट्रेनिंग्स करवाते हैं, उनको मराहत देते हैं, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि केसेस को वो इस तरह से बनाएं कि वो कल कोर्टों में प्रोसिक्यूट होके कोई रिजल्ट ला कर दे सकें। तो जब वो तभी आएगा जब उसके अंदर कोई करप्शन का एविडेंस होगा, कोई एलिगेशन के साथ चीज़ें होंगी। अब मुझे वो, मैं पहले भी मुराद भाई को मिसाल दे रहा था कि मिसाल के तौर पे अगर शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, बड़े मोहतरम में मैं कब से इंतज़ार कर रहा हूँ, पता नहीं कब से वो बरतानिया से वापस आएंगे और मैं वो दिन देखूँगा मुझे अदालतों में लेके जाएंगे। लेकिन उन्होंने अगर मिसाल के तौर पे वो सिर्फ कहते हैं जी कि जी इन्होंने ये इख्तियार इस्तेमाल किया, किसी को अपॉइंट किया, तो ये मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी है, तो सिर्फ ये काम काफ़ी नहीं है। क्योंकि आप भी क्रिटिसिज्म करते हैं जी वो वज़ीर-ए-आला थे, किसी को अपॉइंट कर दिया तो कौन सी बुरी बात है, लेकिन जिसको अपॉइंट किया वो अकाउंट खोल के 7 अरब रुपया वसूल कर रहा है मुख्तलिफ लोगों से और ठेकेदारों से, और उनको तमाम को सरकारी मराहत मिल रही हैं और सरकारी कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे हैं, तो वो करप्शन है। तो ये बेसिकली इसकी पूरी जो लब लबाब है इस अमेंडमेंट का, वो सिर्फ ये है कि सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स जो है वो काफ़ी नहीं होगा, उसके साथ करप्शन का कुछ ना कुछ आपको बताना होगा कि ये करप्शन है, जो कि मेरे ख्याल में ये सब के सामने हाजिर है, ये पार्लियामान के सामने भी जाएगा। एक ऑर्डिनेंस जो है उसकी एक लाइफ होती है, वो सारी या पूरा नहीं हो जाता, मैक्सिमम मिनिमम 4 माह, मैक्सिमम 8 माह, उसके बाद ये पार्लियामान में जाना भी है। अच्छा, एक लास्ट चीज़ मैं अर्ज़ कर दूँ, बाकी एक चीज़, दो चीज़ें इसमें और हैं क्लैरिटी के लिए। एक इसका सब सेक्शन 3 है, वो ये कहता है कि जो एसेट्स जहाँ का केस आता है, तो वहाँ पे भी एक बहुत ज़्यादा एनोमली देखी गई है, और ये भी उस केस लॉ को सामने रख के, जुरिस्प्रूडेंस को सामने रख के वाज़ह किया गया है कि जब आप किसी के एसेट्स को असेस करते हैं, तो एसेट्स को असेस करने के लिए जो उसका वैल्यूएशन है उस एसेट्स की, वो या डीसी रेट पे होगा जो कि एक सरकारी रेट होता है, या FBR, और साथ ये भी लिख दिया गया कि दोनों में से जो रेट जायद होगा। और सब दोस्तों की इतला के लिए अर्ज है कि इस वक्त तमाम बड़े शहरों के अंदर FBR जो रेट्स हैं वैल्यूएशन ऑफ किसी एसेट के, वो अपडेटेड हैं, वो ऑलमोस्ट कमेंसरेट करते हैं मार्केट रेट के साथ। मार्केट रेट में दिन के हिसाब से उतार चढ़ाव आ सकता है, महीनों में उतार चढ़ाव आ सकता है, FBR रेट है जिसके ऊपर डिटरमिन करके टैक्सेशन, तो वो कोई किसी किस्म का बेनिफिट नहीं है, वो FBR लिख दिया गया है कि जहाँ कुछ बहुत छोटा इलाका होगा तो शायद वहाँ पे FBR रेट ना हो, वहाँ पे DC रेट चलेगा, लेकिन जहाँ पे जितने बड़े अब शहरों के अंदर एसेट्स हैं, तो करप्ट लोगों के किसी छोटे से गाँव के अंदर तो एसेट हो नहीं सकता, उनके तो बड़े बड़े महलात लाहौर, कराची, पेशावर, इस्लामाबाद में ही होते हैं, वहाँ पे FBR रेट है वो मार्केट रेट के ऊपर। तो ये कह दिया गया है कि दोनों में से जो भी जायद होगा वो बेसिस बनेगा उसका डिटरमिन करने, यानी कि कानून में एक और क्लैरिटी दे दी गई, ताकि कल इस चीज़ के ऊपर अदालतों में वक्त ज़ाया ना हो कि नैब ने जो उसका रेट मार्केट रेट है वो गलत असेस किया है। FBR एक रेट है, एक इंडिपेंडेंट अदारा है, नैब से हटके है, उसका रेट लग जाएगा, उसके मुताबिक उसके एसेट्स वैल्यूएट होंगे, उसके सोर्सेज देखेंगे, उनके मुताबिक अगर नहीं आते तो उसका वो एसेट्स का केस बन जाता है। एक चीज़ और जो है मैं समझता हूँ, ये रैशनलाइजेशन है, इसको हम रैशनलाइजेशन कहते हैं। एक चीज़ और इसमें जो ऐड की गई है, जिसके ऊपर मैं समझता हूँ वो भी कोई किसी का इतराज़ नहीं बनता, वो है गुड फेथ का डिफेंस।
किसी भी, देखें इसका है, ये ऐड किया गया है इसके सेक्शन 3 के तहत, जो एक सेक्शन सब सेक्शन इसकी क्लॉज ऐड की गई है 13, जो ये कहती है कि कोई भी काम, कोई भी सरकारी शख्स, चाहे वो, अच्छा ये बड़ी बात की जा रही है कि शायद सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स को बेनिफिट दे दिया गया है, भाई पब्लिक ऑफिस होल्डर मींस चाहे वो वजीर है या ब्यूरोक्रेट है, तो सियासतदान इससे वो एक ही कश्ती में सवार हैं, डूबेंगे भी इकट्ठे और बचेंगे भी इकट्ठे, तो ये हरगिज नहीं है। अब ये डिफेंस ये है कि अगर वो कोई फैसला करता है, कोई डिसीजन देता है, और उसके पास डिफेंस अवेलेबल होगा गुड फेथ का। अब गुड फेथ का डिफेंस क्या है? ये कोई दुनिया की माफूकुल फितरत चीज़ नहीं है, बाहर से उठा के नहीं लाए, ये नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस एग्जिस्टिंग के तहत सेक्शन 37 है, सॉरी 36 सेक्शन 36 के तहत नैब के अफसरान और उन तमाम सरकारी लोगों को जो नैब की प्रोसिक्यूशन या इन्वेस्टिगेशन में मावनत फराम करते हैं, उन्हें गुड फेथ का डिफेंस हासिल है। वो क्या है? मिसाल के तौर पे नैब एक शख्स के खिलाफ केस बनाता है, उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, प्रोसिक्यूशन होती है, कल वो सुप्रीम कोर्ट से भी बरी हो जाता है, वो शख्स कल उन लोगों के ऊपर, उन अफसरान के ऊपर ये केस नहीं बना सकता कि इन्होंने मेरे साथ ज्यादती की और मेरे ऊपर गलत केस बनाया, अगर वो ये साबित कर सके कि ये गुड फेथ में था, हमने, हमारे सामने जो शवाहिद थे उनको सामने रखते हुए हमने ये केस परसू किया, अदालत का फैसला था कि ये बरी उज़िम्मा है, तो ये है, हमारी इसमें कोई इल विल या इल इंटेंशन नहीं थी, अनलेस ये साबित कर दें कि मैंने उनसे कुछ ज़ाती दुश्मनी, ज़ाती अनाद किया। अब ये डिफेंस यहाँ तो अवेलेबल है, लेकिन जितने सरकारी लोग काम कर रहे हैं, मतलब आप ये नहीं कर सकते कि आप हर किसी को शक की नज़र से देखिए, जो आपके, आपकी पूरे पाकिस्तान की सिविल सर्विस है, आपके ब्यूरोक्रेट्स हैं, चाहे वो छोटे उहदे पे हैं, बड़े पे हैं, उनकी डिसीजन मेकिंग के अंदर एक कॉन्फिडेंस लाने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि उनको भी वही डिफेंस अवेलेबल हो जो नैब के अफसरान को है, तो दोनों में तो कोई फ़र्क नहीं है। यही वाला गुड फेथ का डिफेंस उनके लिए भी रख दिया गया है कि अगर उन्होंने एक डिसीजन किया है, उस वक्त उनके पास जितनी उसके पास इंफॉर्मेशन थी, जो एविडेंस उनके सामने था, उसको रखते हुए जो फैसला किया गया वो बिल्कुल दुरुस्त था और एक रीजनेबल टेस्ट मैन टेस्ट अप्लाई करता है, तो वो गुड फेथ का डिफेंस अवेलेबल होगा, अनलेस रेंटल वहाँ पे करप्शन या कोई चीज़ उसको दिखाई जा सके। तो ये है इसकी तमाम, इस पूरे ऑर्डिनेंस की जो अमेंडमेंट नैब के अंदर हैं। इसके अलावा ना ही बेल का कोई कानून चेंज हुआ है, ना रिमांड का कोई केस चेंज हुआ है। देखिए, बेल और रिमांड तो नैब के ऑफेंस में उस तरह से साफ लिखा नहीं हुआ, ये कोर्ट्स डिटरमिन करती हैं। नैब के लॉ के मुताबिक जब कोई शख्स अरेस्ट होता है तो विद इन अ स्टिपुलेटेड पीरियड ऑफ टाइम उसको अदालत के सामने पेश किया जाता है, जज के सामने पेश होता है, उसके बाद से उसका जो रिमांड है वो अदालत मुकर्रर करती है। अदालत डिसाइड करती है कि कितनी देर तक आपने इसका रिमांड लेना है, मैक्सिमम उसमें 90 दिन की लिमिट रखी गई है। इसके बाद जो आपकी बेल है वो भी आपकी आर्टिकल 199 के तहत हाई कोर्ट से होती है, तो वो भी उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं की गई। एक और बड़ी जो मिसअंडरस्टैंडिंग है कि शायद कोई अमाउंट इसके अंदर रख दी गई है कि जिसके नीचे नीचे नैब नहीं जा सकता या ऊपर नहीं जा सकता, तो वो भी एक मिसअंडरस्टैंडिंग और है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। ये सामने आपके तो जी नहीं, प्रपोजल तो आप देखिए, एक वो नाइक साहब का प्रपोजल पड़ा हुआ है 14 सफ़ों का, वो तो पता नहीं वो क्या है। प्रपोजल तो बहुत सारे हैं, देखिए इसी तो मैंने अर्ज़ की कि जितने आज तक प्रपोजल्स आए वो ईमानदारी पर मबनी नहीं थे। अगर आप ईमानदारी से इसमें बेहतरी के लिए करना चाहते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल आपके साथ इस चीज़ के ऊपर तावन करेगी, चाहे वो अपोजिशन जमाते हैं, इसके अंदर बेहतरी के लिए आप कुछ करना चाहें, लेकिन अबू बचाओ मुहिम के ऊपर कोई तावन नहीं हो सकता, वो एक बड़ी वाज़ह बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतसाब ना सिर्फ उसका नारा है बल्कि ये हमारी पार्टी के ईमान का हिस्सा है। एहतसाब से हम बिल्कुल नहीं हट सकते और एहतसाब बिल्कुल होगा, करप्ट का एहतसाब होगा, करप्शन का एहतसाब होगा। बाकी जो इदारों को उनकी साख जहाँ पे हम बहाल कर रहे हैं तहकीकाती इदारों को, इसी तरह से मुल्क के जो बाकी इदारे हैं, ब्रॉक्सी है, उसके अंदर भी एतमाद की बहाली की ज़रूरत है, बिज़नेस कम्युनिटी के एतमाद की बहाली की ज़रूरत है। जो भी शख्स गुड फेथ में काम कर रहा है, वो चाहे जिस भी शोबा ज़िंदगी से वाबस्ता हो, उसको गुड फेथ का डिफेंस हासिल होना चाहिए,
और वो बिल्कुल ये हमारी हुकूमत का मैं समझता हूँ ये तो एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है, कुछ लोगों ने इसको पॉजिटिवली लिया भी है, तो ये चीज़ आपके सामने है जो आपके सवाल हों। मैं उससे पहले मुराद भाई से मैं सिर्फ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम तीन चीज़ें ऐड कर दूँ जो शहज़ाद अकबर साहब ने बात की कि जिस तरह की दो चीज़ें आपके सामने आई थी शहबाज शरीफ के केस में, एक डायरेक्टर पॉलिटिकल अफेयर्स को तैनात किया जाता है और एक डायरेक्टर प्लानिंग और स्ट्रेटजी का नाम दिया गया था। अब जाहिर सी बात है कि सवाल ये भी जन्म लेता है जिस तरह की बहस हो रही है कि वज़ीर आला था उसके पास इख्तियार था उनकी तैनाती का, लेकिन होता क्या है? फिर आप ये देखते हैं कि फेक कामयाबी बनाई जाती है, फ्रंट मैन होता है, फ्रंट कामयाबी आपके सामने आ जाए और फिर 200 के करीब टीटियाँ आती है और उन टीटियों का जो पैसा है आपने ये भी देखा कि बुलेट प्रूफ गाड़ी में जो कि शहबाज शरीफ की गाड़ी होती है और सीएम की रिहाइशगाह पे वो पैसा पहुँचाया जा रहा है। अब जब इसमें करप्शन के एलिमेंट को आप देखते हैं और पैसे की गहराई में आप जाते हैं तो ये पैसा पाकिस्तान तब आता है जब शहबाज शरीफ ने अपनी बेगम के लिए कोई जायदाद खरीदनी हो, हमजा शहबाद ने जायदाद खरीदनी हो, तो एक तो तैनाती उन्होंने कर दी लेकिन किस तरह सीएम के ऑफिस को प्राइवेट बंदे फ्रंट मैन रख के फ्रंट कमियां बनाई और उसके ऊपर पाकिस्तान के जो लोगों के ऊपर लगने वाला पैसा था वो फेक अकाउंट्स में चला गया और इन्होंने अपने लिए उसके इस्तेमाल किया। दूसरी चीज़, एक एहसन इकबाल के भाई की मैं आपको मिसाल दे दूँ कि एहसन इकबाल के भाई को आप ये कह सकते हैं कि वज़ीर आला शहबाज शरीफ एहसन इकबाल के भाई को टास्क फोर्स का चेयरमैन लगा सकता था, लेकिन क्या उससे माली फ़ायदा पहुँचा? तो पहले आपने तमाम रूल्स वायलेट करके उसको टास्क फोर्स का चेयरमैन बना दिया लेकिन ठेके भी बगैर बिल्डिंग के आपने दे दिया और 9 ठेकों का पैसा, मतलब एक एक ठेके में करोड़ों रुपए का आपने उसमें माली जो करप्शन का जिक्र कर शहज़ाद अकबर साहब वो आंसर भी सामने आ गया कि 9 ठेके दे के आपने उनको नवाजा और करप्शन की सारी दास्तान भी आपके सामने है। इस तरह एक और प्रोजेक्ट मैंने आपके सामने रखा था कि एक जावेद सादिक का किरदार मैंने आपके सामने रखा था, वो भी प्राइवेट बंदा है लेकिन उसके थ्रू जब आप प्रोजेक्ट देते हो तो मुल्क को आपने नुकसान कितने का पहुंचाया? 50 अरब से ज्यादा एक प्रोजेक्ट में आपने मुल्क को नुकसान पहुंचा दिया। तो ये जिस तरह शहज़ाद अकबर साहब ने बात की तीन चीज़ें भी आप उसमें ऐड कर दें कि ये चंद मिसालें हमारे सामने हैं। बाकी 96 से मुल्क के अंदर जो एहतसाब का शऊर दिया है वो इमरान खान ने दिया है 96 में और वहाँ से लेके माशी इंसाफ से अदालती इंसाफ तक, ये हमारा स्लोगन नहीं है, इसके ऊपर हमारा ईमान है। पाकिस्तान के अंदर करप्शन के खात्मे के लिए मौजूदा हुकूमत की जो इकदाम है वो आपके सामने हैं लेकिन उसके साथ साथ जो रिकवरी की कोशिशें इस हुकूमत के दौरान की गई है, एक स्पेशल एसेट रिकवरी यूनिट प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने एक मुआविन खसूसी और स्टेट मिनिस्टर लगा दिया जिसका एक ही काम था कि आपने जो मुल्क का लूटा हुआ पैसा है उसको वापस किस तरह लेके आना है। जाहिर सी बात है उसमें आपने मुआहदे भी करने थे, बैनुल अक़वामी जो दुनिया है उसके साथ आपके एग्रीमेंट्स भी होने थे, आपने वो एफर्ट शुरू कर दी। दूसरा, पाकिस्तान के अंदर पहली दफ़ा हुआ कि 10 साल के अंदर 24,000 अरब रुपया का आप लोगों ने कर्जा लिया और हम हमेशा कहते और कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि ये कहते हैं कि नई बात करें, हम नई बात नहीं करेंगे, हम आपको 2023 तक याद दिलाते रहेंगे कि किस किस्म का पाकिस्तान आप छोड़ के गए थे कि तमाम इदारे आपने गिरवी रखे थे, तमाम इदारे आपके खसारे में थे, 24,000 अरब का आपने कर्जा लिया था, मुल्क के अंदर इम्पोर्ट्स का अंबार था और एक्सपोर्ट आपने बंद कर दिए थे, कोई इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर नहीं आ रही थी, एग्रीकल्चर आपका निगेटिव में चला गया था, निगेटिव ग्रोथ था, आपके 100 से ज़्यादा टेक्सटाइल मिल बंद हो चुके थे, ये पाकिस्तान आप छोड़ के गए थे। लेकिन अभी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने क्या किया कि उसी ICO को उसी मीशत को ICU से एक साल के अंदर निकाला और आज वूडिस की रिपोर्ट आती है कि पाकिस्तान माशी तौर पे इस्तेहकाम की तरफ जा रहा है, आज वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आती है, IMF की रिपोर्ट आती है कि पाकिस्तान के अंदर टूरिज्म के हवाले से आपका दुनिया के अंदर नंबर 1 मुल्क बन गया पाकिस्तान, ये टूरिज्म लोग आएंगे यहाँ पे, इन्वेस्टमेंट होगी तो पाकिस्तान के लोगों के लिए रोजगार मिलेगा और मुल्क उठेगा। आप 28 दर्जे आपने तरक्की की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, आपने उसमें तरक्की कर दी और लोगों के लिए आज इन्वेस्टमेंट भी इसलिए मुल्क में आ रही है और इसलिए हम कहते हैं कि 2019 जो था वो मईशत को ICU से निकाल के
استحکام کی طرف لے کے آنا تھا, اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ عمران خان کی قیادت میں اور اکنامک ٹیم کی کوششوں کی وجہ سے اس مشکل وقت سے ہم نکل گئے اور ہم استحکام کی طرف لے کے آئے. 2020 پاکستان میں ترقی کا سال ہے. اب جو معیشت استحکام کی طرف آئی ہے اس کے ثمرات آپ ہم نے 2020 میں عوام تک پہنچانے ہیں, عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہیں. لیکن 24,000 ارب کا جب میں نے ذکر کیا تو اس کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے ایک کمیشن بنایا تھا, اس کی رپورٹ بھی اب آنی ہے, اس میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کس نے کس انداز سے اس ملک کو لوٹا تھا, کس نے کس بیکس لیے تھے, کس نے رشوت خوری کی تھی, کس نے عوام کے خزانے پہ ہاتھ صاف کیے تھے. تو یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے آئے گی اور انشاءاللہ ان کا احتساب بھی ہوگا, کیونکہ پھر نیب نے احتساب کرنا ہے. لیکن ہماری تو ایک کوشش ہے, ایک ایفرٹ ہے, صرف این ایچ اے کے اندر اس وقت آپ کے 1190 کروڑ 11.9 بلین ریکوری ہو چکی ہے, کیونکہ اپنے انٹرنل آڈٹ کو جس طرح شہزاد اکبر صاحب نے کہا کہ ہم نے اپنی اداروں کو ٹھیک کرنا ہے, چاہے وہ 11.9 بلین کی ریکوری ہو چکی ہے. اس کا مطلب کیا کہ پرائم منسٹر عمران خان کی قیادت میں ہر ادارے نے اپنے اداروں کے اندر بھی جو ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹیز ہوتی ہے اس کو اسٹرینتھن کر دیا, اس کو فعال بنا دیا, انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا, اس کی رزلٹ آپ کے سامنے آنے لگے. کہ اگر ہر ڈپارٹمنٹ ہر وزارت میں اسی قسم کے احتساب کا عمل خود آپ جو قانون آپ کو اجازت دیتا ہے کہ ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹیز ہوگی, آڈٹ آپ کرو گے, اسپیشل آڈٹ کے بعد کوئی چیزیں آپ کی نکلتی ہے آپ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بھیجو گے اور اس کے بعد آپ کی نیب جاتی ہے. تو یہ ساری کوششیں ہو رہی ہے. انشاءاللہ جو 24,000 ارب کا پرائم منسٹر صاحب نے بارہا کہا تھا کہ ہم اس کا حساب لیں گے, وہ رپورٹ بھی جلد لوگوں کے سامنے قوم کے سامنے آ جائے گی, اس میں بھی آپ کو چیزیں سامنے آ جائے گی. اور باقی ملک کے اندر جو 2019 کے اندر ایک مشکل وقت سے نکل کے استحکام کی طرف آ گئے ہیں, تو اب انشاءاللہ 2020 جو ہے وہ میں پوری قوم کو خوشخبری سناتا ہوں پہلے سے کہ ایک پرائم منسٹر کا احساس کا پروگرام 192 ارب کا, یہ 20 جنوری سے پورے پاکستان کے اندر ایک احساس کفالت کا پروگرام بھی شروع ہو جائے گا. اور 20 جنوری سے آپ انشاءاللہ پوری ملک کے اندر دیکھیں گے, آج بھی پرائم منسٹر صاحب کو آپ نے سنا کہ جس طرح شیلٹر ہوم کا ہم نے آغاز کر دیا تھا, کسی کو پرواہ نہیں تھی کہ اس سردی میں ہماری جو پاکستانی سڑکوں کے اوپر سوتے ہیں اس کا کسی کو احساس نہیں تھا. یہی عمران خان کا احساس تھا کہ ان کے لیے شیلٹر ہوم بنا دیے. صرف اسلام آباد کے شیلٹر ہوم کی ایک سال کی جو رپورٹ آئی ہے, 4,80,000 پاکستانی جو ہے جو سڑکوں پہ سوتے تھے وہ ریاست کے مہمان بن گئے. اس طرح پنجاب کی کے پی کے اندر ڈی اے خان, سوات, کوئٹہ, آپ کا کراچی, یہ تمام جگہوں پہ شروع ہو گیا. تو یہ انشاءاللہ اسی احساس کے تھرو ہم پاکستان سے غربت کا خاتمہ بھی کریں گے اور اصل آبجیکٹو کے اوپر جائیں گے. اور جنہوں نے لوٹا تھا ملک کو ان کا احتساب ہوگا, اور 24,000 ارب جو ہے اس کی بھی انشاءاللہ رپورٹ آئے گی, تو آپ کو مزید یہ لوگ جس طرح کے شور سنائی دیتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا. شکریہ. میں اس سے کلیریفیکیشن کر دوں تھوڑی سی, دو چیزیں. ایک تو اپوزیشن نے جو بات کی ہے این آر او کی, تو وہ بلاول صاحب کو چونکہ یہاں سے تعلیم یہاں کی نہیں ہے, زبان بھی یہاں کی نہیں آتی, اور چونکہ جو اسپیشلی ہسٹری ہے اس سے بالکل وہ ملک کی ہسٹری ان کو نہیں پتہ, پتہ نہیں کہاں کی ہسٹری پڑھی ہوئی انہوں نے. این آر او تو ان کو بالکل نام نہیں لینا چاہیے تھا, این آر او تو ان کی والدہ کے لیے کیا گیا تھا. آپ کی جیسے میں اس پہ کمنٹ کروں گا. ایک منٹ جی, آپ نے کہا کہ وہ پرچی والے جونیئر زرداری نے این آر او کا ذکر کیا ہے. نہ صرف یہ کہ شہزاد اکبر صاحب نے جو کہا کہ این آر او کے لیے جو امریکہ سے انہوں نے بھیک مانگا اور ان کے پاؤں پڑ گئے تھے اور اس سے نقصان کیا ہوا, میں پوری ملک کو ایک مرتبہ اپنے بڑا اچھا سوال کیا ہے, پوری قوم کو ایک مرتبہ پھر ہسٹری جو اس کی سمجھ میں نہیں آتی کیونکہ اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب سی آئی اے کے ڈائریکٹر ہوتا ہے, یہی زرداری ہوتا ہے حسین حقانی, یہ بیٹھتے ہیں اور امریکہ ان کو کہتا ہے, سی آئی اے کا ڈائریکٹر کہتا ہے کہ ڈرون حملوں میں پاکستانی لوگوں کی اموات ہو رہے ہیں, لوگوں کے وہاں پہ گھر اجڑ رہے ہیں. زرداری کیا کہتا ہے کہ بس آپ ڈرون حملے کرتے جائے, لوگوں کی پرواہ نہ کرے, میں سنبھال لوں گا. پھر وکی لیکس میں آپ نے گیلانی کو بھی دیکھا تھا کہ یوسف رضا گیلانی نے کیا کہا تھا ان کو,
اور پیپلز پارٹی کی حکومت نے کہ آپ ڈرون حملے کرتے جائے, کیونکہ انہیں تو این آر او کا بھیک مانگنا تھا, کیونکہ وہ جھک گئے تھے امریکہ کے آگے. جب آپ این آر او کے لیے اپنی کرپشن کی معافی کے لیے, اور یہی جونیئر زرداری تھا جس کو جب والدہ صاحبہ فون کر رہی تھی کہ بیٹا آپ کے فیک اکاؤنٹس کہاں کہاں پہ ہیں, ہماری کرپشن کا پیسہ کہاں کہاں پہ پڑا ہوا ہے, جب وہ یہ فون کر رہی تھی بلاول کو تو اس وقت سی آئی اے اس کو فون کال کو سن رہی تھی, تو یہی لوگ ان کے سامنے بات نہیں کر سکتے. یہی تو فرق ہے نا اپنے این آر او کی, باقی یہی فرق ہے کہ جنہوں نے این آر او مانگا تھا وہ جھک گئے, ان کے آگے جھک کے ڈرون حملے ہوتے ہیں, ہمارے لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہے, کہتے کہ بھول جاؤ, کوئی پرواہ نہ کرے, ہم سنبھال لیں گے, پارلیمنٹ کے اندر شور مچائیں گے, احتجاج کریں گے, گھر چلے جائیں گے اور سو جائیں گے. یہی جونیئر زرداری تھا, اس کو اس لیے این آر او کی ذرا سمجھ ہوگی کہ والدہ کا فون جاتا ہے کہ بیٹا ہمارے ہاں جب یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ہوتا ہے, گھر سے آپ چلے جاتے ہو تو آپ کو اپنی روایت کی بات سمجھائی جاتی ہے, آپ کو اپنی تعلیم کے اوپر توجہ دینے کی بات سمجھائی جاتی ہے, لیکن اس کو فون جا رہی تھی کہ آپ کی جعلی اکاؤنٹس کہاں کہاں پہ ہمارے ہیں, ہمارا جو کرپشن کا پیسہ ہے وہ کہاں کہاں پہ پڑا ہوا ہے, ہماری جائیدادیں کہاں پہ پڑی ہوئی ہے. یہی فرق ہے کہ جب این آر او مانگنے والے اور این آر او دینے والے دونوں کمپرومائزڈ ہو گئے. عمران خان کمپرومائزڈ نہیں ہے, اس لیے وہ یو این میں بھی جا کے ختم نبوت کی بات کرتے ہیں, اس لیے وہ یو این میں بھی جا کے اسلام کو اور پاکستان کا مقدمہ لڑتے ہیں, اس لیے وہاں پہ جا کے دنیا کے سامنے, وہی پیس انسٹیٹیوٹ تھا جہاں پہ عمران خان بات کر رہے تھے اور خواجہ آصف بات کر رہے تھے, خواجہ آصف نے کہا کہ وہاں پہ جا کے کہتے کہ ہم بڑے لیبرل ہیں, عمران خان بڑا دین کی طرف راغب ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ جونیئر زرداری جیسے لوگ جو ہے وہ مولوی کے کنٹینر پہ چڑھ جاتے ہیں, جو مولوی کے کنٹینر پہ لیبرلی کرپٹ کڑا ہو گیا تو اس کا یہ مطلب ہوا نا کہ این آر او کون مانگ رہا تھا, لیکن ملے گا نہیں آپ کو. لیکن دو چیزیں ہیں, یہ جو گڈ فیتھ ہے اس کو تھوڑا سمجھ لیجیے کہ گڈ فیتھ کیا ہے. گڈ فیتھ کا ڈیفینس یہ ہے کہ آپ نے ایک کام کیا ہے اور اس کے اندر کوئی کرپشن نہیں ہے تو وہ گڈ فیتھ ہے. کرپشن ہے, بینیفٹ دیا گیا ہے, پاس آن ہوا ہے, آپ کو بینیفٹ ہوا ہے تو تب ہی وہ کرپشن بنے گی نا. تو کرپشن کی ڈیفینیشن میں جو چیز فال کرے گی وہی آئے گی, باقی کس کو فائدہ ہوتا ہے یا کس کو نہیں ہوتا اس کا الٹیمیٹ جج ان کی کیسز کے اندر کورٹس ہوں گی. یہ فیصلہ میں نے یا مراد سعید نے بیٹھ کے نہیں کرنا, عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے. تو جس کیس کے اندر دیکھیے, کیا آپ مجھ سے اس سے ڈس ایگری کریں گے کہ بہت سارے ایسے کیسز ہیں وہ جو ویسے بنا لیے جاتے ہیں, بیلنسنگ ایکٹ بھی ہو جاتا ہے, تو جس کو اگر فائدہ ملے گا. ورنہ مجھے ایک بات بتائیے, آج سے پہلے بھی ایک حکومت تھی, ایک ویڈیو سب آپ لوگوں کے توسط سے ہم نے دیکھی, ہمیں تو نہیں ملی تھی, کہ بریف کیس ایکسچینج کیے جا رہے ہیں, ایجوکیشن منسٹر تھا, اس کے کسی کے کانوں پہ جوں تک نہیں رہیں کسی ادارے پہ. یہ تو وہ حکومت ہے جس کے اپنے وزیر اریسٹ بھی ہو جاتے ہیں, اور جب ان کے اوپر وہ کیس فائل ہوتا ہے یا اریسٹ ہوتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی وزارت چھوڑ دیتے ہیں. یہ مثال تو آپ کو پہلے کہیں نہیں ملتی تھی, تو وہ اس چیز کو اسی کانٹیکسٹ میں لیجئے. باقی جو چیزیں فیصلہ ہونا ہے وہ تو عدالتوں میں ہونا ہے. جی ہاں جج صاحب, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ حکومت پرائم منسٹر صاحب اور ان کی ٹیم بھرپور انداز میں کام کر رہی ہے, لیکن جو میسج جا رہا ہے وہ لگ ایسے رہا ہے کہ حکومت ڈے بائی ڈے دفاعی پوزیشن پہ جاتی جا رہی ہے, یہ ایسا کیوں؟ اور اس کے ساتھ ایک میرا ذہنی سوال یہ ہے کہ جعفر آباد میں دو دن سے صحافی ان پہ ایک ہفتہ قبل حملہ ہوا تھا اور انہوں نے شور مچایا کہ میرے حملہ کرنے والوں کو گرفتار کیا جائے, تو پولیس نے بولا ان کو ہی گرفتار کر لیا. اس دونوں چیزوں پہ لیکن یہ جو کلاسز ہیں آپ انٹرپریٹ کیوں لیتے ہیں؟ نیب ہسٹری
انلیس کا ہے ورڈ, تو اس کا مطلب ہے اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی کہ آپ نے اس کو ڈیلیٹ کر دیا ہے. اب ایسا اقبال پر آپ آ جائیں, واجد ضیاء پر آ جائیں, یا ایون مراد سعید آر یو کے ریئیکشن ان گڈ فیتھ. اچھا جی, میں آپ نے تو کہا کنیکٹڈ سوال ہے, آپ کا سوال الگ تھا ان سے. میں آپ کے سوال سے شروع کرتا ہوں اور پھر ان کے سوال پہ آتا ہوں. دیکھیے یہ جو اس کو چیز کو آپ دیکھیے کہ جو کہتے ہیں نا کہ وائٹ کالر کرائم دنیا میں کہیں پروف نہیں ہو سکتا, یہ کس نے کہہ دیا یار وائٹ کالر کرائم پروف نہیں ہو سکتا؟ یہ انصاف کے تقاضوں کے خلاف ہے کہ آپ یہ بول رہے ہیں کہ کرائم پروف نہیں ہو سکتا اس لیے ہم اس بندے کو ڈال دیں گے جیل کے اندر. یہ کسی پرسن اسپیسیفک کی بات نہیں ہے. آپ اس کو جنرلی اگر بات کر کے دیکھیں, لاجیکلی دیکھیں, تو یہ بڑی ان لاجیکل بات ہے. وائٹ کالر کرائم بالکل پروف ہوتا ہے. جب آپ محنت کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ دو ڈائریکٹر جو دفتر میں لگائے گئے تھے ان کی ایک جی این سی کمپنی بھی تھی جس میں 7 ارب کی صرف ایک کمپنی میں ٹرانزیکشن ہے. اور 2020 میں جس طرح مراد بھائی نے کہا, میں ابھی آج کو آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کو میں وہ 5 کمپنیاں گئی تھی تو ابھی تو ایک کا ہوا تھا نا, 4 اور بھی آ رہی ہیں, تو اس کے اندر بڑی بڑی چیزیں ہیں. تو وائٹ کالر کرائم ہے نا, تو بالکل پروف ہوتا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پہ یہ کہنا کہ جی یہ ضروری نہیں ہے کہ جی میں نے جو کچھ کیا گڈ فیتھ میں کیا اور میں اپنے ہاتھ بند کر کے بیٹھ جاؤں گا, اگر آپ یہ سامنے لاتے ہیں کہ کسی کو ٹھیکہ دیا گیا یا کوئی ڈیسیجن لیا گیا, جس طرح اس چیز کا, تو اس والے جو آپ جس شخص کا بات کر رہے ہیں اس پہ تو ایکسپرٹ مراد صاحب ہیں, وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ جاوید صادق اور یہ جو سارے معاملات کیے گئے, یہ میں کہتا ہوں دنیا کی کوئی عدالت چھوڑیں, آپ صحافیوں کی عدالت اس کو گڈ فیتھ میں نہیں لے گی, وہ چیزیں گڈ فیتھ میں نہیں آتی. لیکن ان کا جج نہ آپ نے ہونا ہے, نہ میں نے ہونا ہے, نہ انہوں نے ہونا ہے. کیس بنایا جائے گا, کیس عدالت کے سامنے جائے گا اور وہی عدالت فیصلہ کرے گی کہ ان کا کیا ہوا جو ان کا ڈیفینس ہے گڈ فیتھ کا, وہ گڈ فیتھ میں ہے کہ نہیں ہے. دوسرا جو سر آپ کا سوال تھا وہ ذرا بتائیں. نہیں دیکھیں, دفاعی پوزیشن اس طرح سے ہے کہ جب آپ کوئی صحیح کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے اوپر اٹیک بھی بڑا ہوتا ہے. تو ہم تو اس کو سمجھتے ہیں کلیریفیکیشن, آپ اس کو دفاعی سمجھتے ہیں. یا تو ہم دیکھیں یہ ایک عوامی حکومت ہے اور عوام کے سامنے جواب دہ ہے, چاہے آپ پارلیمان میں سوال پوچھیں, صحافی ہم سے سوال پوچھیں. میں آنیسٹلی اس چیز کو بڑا مانتا ہوں کہ ہم جواب دیں ہیں اور اس میں بالکل ہماری دفاعی پوزیشن نہیں ہے. ہم جواب, آپ ہم سے سوال 10 سوال کریں, ہم آپ کو 10 دفعہ جواب دیں گے, لیکن ہم کلیریفائی کر رہے ہیں, دفاعی پوزیشن نہیں. دیکھیں بالکل, میں ایک چیز ان کی بات میں ایڈ کر دوں. دیکھیں اچیومنٹس بہت ہے, جس طرح کہ انہوں نے بھی کہا کہ احساس پروگرام صرف آپ خالی دے کے کہ عوام کا کیا, جو سڑکوں پہ سو رہے تھے اس کا کسی نے سوچا تھا. 192 ارب کا مطلب کہ آپ یہاں پہ پاکستان سے غربت کا خاتمہ بھی کرنے جا رہے ہیں. جو آپ کی یتیم اور بیوہ خواتین ہیں ان کے لیے بھی آپ روزگار کا بھی اور ان کے لیے بھی مواقع مہیا کر رہے ہیں. یہاں پہ جو لنگر خانہ, مطلب کیا ضرورت تھی؟ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کسی نے تنقید کر دی کہ یہاں پہ لوگوں کے لیے لنگر خانے کھولیں, جن کے کتے بھی امپورٹڈ خوراک ان کو ملتا ہو ان کے لیے تو یہ گالی ہوگی, لیکن کیا ضرورت تھی فلاحی ریاست میں کہ امیر المومنین رات کو نکل کے پوچھتا ہے کہ میرے شہر میں کوئی بھوکا تو نہیں سویا؟ تو یہ تو وہی سوچ لے کے آئے ہیں. ٹوریزم میں جس طرح کامیابی آپ کو ملی, معیشت کو آپ نے آئی سی یو سے نکال کے استحکام کی طرف لے کے آئے, ایز آف ڈوئنگ بزنس میں ملک کے اندر آپ کی انویسٹمنٹ آنے لگی. پی آئی اے دیکھ لے کہ ان کے دور میں کتنا خسارہ تھا, کتنی امپرومنٹ آ گئی. این ایچ اے کے اندر ان کا کتنا ریویو اور آپ نے 62% انکریز کر دیا. پوسٹ ان کے دور میں کتنا خسارہ تھا, آپ نے اس میں کتنی امپرومنٹ لے کے آئے. آپ کا سٹیل مل کی حالت کیا تھی اور آج سٹیل مل کو آپ کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ ملک کے کسی بھی ادارے کو آپ دیکھیں. لیکن یہ اچھی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سوال لوگ کرتے ہیں, یہ اچھی بات اس لیے کہ یہی شعور تو عمران خان نے قوم کو دیا ہے کہ ہم نے آج پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ ہماری نوجوان بھی, ایون کے اسکول کے بچے جو ہیں وہ بھی بحث کر رہے ہیں ملک کی اکانومی کے اوپر. یہی وہ شعور ہے جو عمران خان نے اس قوم کو دیا ہوا ہے. ہر چیز کے اوپر بحث شروع ہو جاتی ہے, ہم سے صحافی بھی سوال کرتے ہیں, پروگرام بھی ہوتے ہیں, حالانکہ ادارے پچھلے دور میں تباہ ہو رہے تھے. یہ ایک ایک ادارے کے اندر صرف بجلی قیمت میں آپ کا 1250 ارب سے زیادہ آپ کا گردشی قرضہ تھا. یہ گردشی قرضہ پہلی اس کے نون لیگ کے دور سے پہلے کا نہیں تھا. ایک تب آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے 480 ارب آتے ساتھ ہی انہوں نے سارا جو گردشی قرضہ تھا وہ پے کر لیا تھا بغیر آڈٹ کے, اور وہ کیسز چل رہے ہیں. لیکن یہ بڑھتا جا رہا تھا, ڈیبیٹ نہیں تھی. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ایک طرف آپ اداروں کو ریفارمز کی طرف لے کے آ رہے ہیں, خساری سے نکال کے استحکام کی طرف لے کے آ رہے ہیں, صحیح ڈائریکشن دے رہے ہیں,
اور ملکی معیشت کو آپ مضبوط کرنے جا رہے ہیں, دوسری طرف سے سوال بھی ہو رہے ہیں. تو یہی چیز عمران خان نے شعور دیا تھا اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ بحث اس کے اوپر ہو رہی ہے. میں نے نہیں بنائی, یہ درستی کر لیں, میرا کام کیس بنانا نہیں ہے. بھائی پرچی والا نہیں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں, یہ میں ذرا کر دیتا ہوں, سارے سوال ہو جائیں گے. یار میری بات سن لیں, یہ جو آپ نے سوال کیا ہے یہ کامن مس انڈرسٹینڈنگ ہے. ابھی میں آپ کے پاس آ رہا تھا تو مجھے ایک اور صحافی بھائی نے اپنی رپورٹ بھی بھیجی, اس میں انہوں نے کسی نیب کے سابق پروسیکیوٹر کو انٹرویو بھی کیا ہوا تھا. سراسر غلط انٹرپریٹیشن ہے, سراسر غلط انٹرپریٹیشن ہے کہ ان کے ایسٹس کے اندر بھی اس کو جسٹیفائی کر کے کوربریٹ کرنا ہوگا. یہ نہیں ہے میرے بھائی, یہ سر آپ بات سنیں نا, جی تسی انٹرپریٹیشن کرنی ہے پھر عدالت بند کر دینے. دیکھو نا میری ایک بات سن لے, میں اپنا اکثر علاج گوگل کر کے کر لیتا ہوں لیکن یہ سیف کام نہیں ہے سر. میں یار بات سن لے نا, لیٹ دی جوڈیشری انٹرپریٹ دس. دیکھیں بہت معذرت, یہ عام زبان قانون ہمیشہ عام زبان میں لکھا جاتا ہے لیکن اس کی انٹرپریٹیشن کا ایک پورا طریقہ کار وضع ہے. یہ قانون اس لیے نہیں بنایا گیا کہ آپ نے دو چیزیں کرنی ہیں, کہ آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ اس کے ایسٹ سے ڈسپروپورشنیٹ ہے. نہیں, اگر آپ کے اس کے ایسٹ کے اندر کوئی بھی اضافہ دکھا سکتے ہیں تو ڈائریکٹ کرپشن دکھانا ضروری نہیں ہے. یہ کہتا ہے میرے بھائی, اگر یہ ہم غلط کہہ رہے ہیں, ویسے بھی چیلنج ہو چکا ہے, سنا ہے میں نے انہوں نے بغیر ساتھ لگائے ایک چیلنج کر دیا. سب سادہ سی بات میں عام آدمی کو سمجھائیں کہ یہ جو کل سے لے کے بڑے بڑے کیسز سب چل رہے ہیں سکرین پہ, یہ بھی بند ایسا ہے یا نہیں, ایک آپ یہ بتا دیں. اور دوسرا مراد سیل صاحب, آپ کو شاید تھوڑی سی بات تلخ لگے لیکن جو کہ آپ نے خود کہا ہے کہ لوگوں کو یہ حق ہم نے دیا, تو یہ بتائیں کہ آپ نے وہ $200 ارب والی خوشخبری بھی سنائی تھی, یہ 2020 میں جو ہے وہ خوشخبری پھر سنا رہے ہیں, اور خاص طور پہ عام آدمی کی جو معیشت ہے, ان فگرز میں نہ جاؤ, عام آدمی کی جو معیشت ہے وہ رول گیا ہے. یہ 2020 میں کہیں اس طرح کی خوشخبری تو نہیں آئی. دیکھیے اچھی بات کی آپ نے, ایک تو آپ کو یاد ہوگا میں پارلیمنٹ میں تھا, اپوزیشن میں تھا, اور یہ سوال ہم نے اسحاق ڈار سے کیا تھا کہ کتنا ہے یہ اماؤنٹ, یہ فگر ان کی طرف سے آیا تھا, اور ہم نے کہا تھا کہ ہم آپ کے لیے یہ کر کے دیں گے. ٹھیک, پھر اس کے بعد اس حکومت کی سنجیدگی کا عالم دیکھے کہ ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسٹ ریکوری یونٹ بنتا ہے, اس کی ذمہ داری دی جاتی ہے, اور ایک سلسلہ شروع ہو گیا کہ 190 ملین جو پاؤنڈز ہے آپ کا پہلا قسط ایک آ گیا, اور اس کے بعد بھی سلسلہ بڑھے گا. احتساب کا عالم یہ دیکھیے کہ پہلی مرتبہ این ایچ اے کے اندر خود احتسابی کے عمل سے 1190 کروڑ روپے آپ ریکور کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ ہمارے لیے یہ نعرے نہیں ہیں, میرے جیسے نوجوان جو عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے انہوں نے ہمارے آنکھوں میں کچھ خواب سجائے ہیں کہ ہم نے ملک کے اندر ہر لوٹ اور قصور جو ہو رہی ہے اس کو نہ صرف روکنا ہے بلکہ ان سی ریکوری کو بھی یقینی بنانا ہے. ایک چیز دوسری, آپ نے 2020 کی بات کی کہ سب سے پہلے فگرز کیوں آپ کو ٹھیک کرنے تھے. یہ موڈیز کی اگر رپورٹ آتی ہے تو فگر کو دیکھ کے آتی ہے, آپ کے ملک اگر دیوالیہ ہونے جا رہا تھا تو آپ کے خسارے اتنے تھے, آپ نے قرضے اتنے لیے تھے, قرضدار آپ کے دروازے پہ کھڑا تھا, تو اس لیے آپ نے $10 بلین سے زیادہ آپ نے پہلے سال واپس کرنے تھے. تو یہ فگر ہی قوم کو سمجھانی ہے کیونکہ یہ مشکل حالات تھے. وہ آپ نے, میں نے نہیں کہا, ملک کے ایک ممتاز
جو ایک اکانومی کو سمجھتے ہیں ان کا میں ایک پڑھ رہا تھا کسی جگہ پہ، انہوں نے کہا تھا کہ نون لیگ کی حکومت نے جاتے جاتے معاشی بارودی سرنگیں کودی تھی کہ کوئی بھی حکومت آئے گا اس سے تباہی پھیلے گی، لیکن جو 2020 ہے کہ جب آپ نے معیشت کو ٹھیک کر دیا تو احساس پروگرام 192 ارب کا یہ عام لوگوں کے اوپر لگنا ہے، وہی بیواؤں کے اوپر لگنا ہے، یہ یتیموں کے اوپر لگنا ہے، یہ غربت کی لکیر سے جو زندگی نیچے گزار رہے ان کے اوپر لگنا ہے، آپ نے ان کے لیے اشیاء خورد و نوش کو سستا کرنا ہے، آپ نے ان کے لیے وظیفے مقرر کرنے ہیں، آپ نے اگر ان کے گھر میں دو وقت کی روٹی نہیں ملتی آپ نے اس کو یقینی بنانا ہے، نیوٹریشن پروگرام جو پرائم منسٹر صاحب کا ہے اس کے تھرو کرنا ہے۔ تو اصل میں پاکستان کے اندر کبھی غربت کے خاتمے کا اتنا جامع پروگرام کبھی تشکیل نہیں ہوا تھا، یہ ابھی ہوا ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم نے اس کمزور طبقے کو اٹھانا ہے، ہم نے ان لوگوں کو اٹھانا ہے، تو اسی کا آغاز ہے انشاءاللہ۔ اور یہ جو میں نے آپ کو خوشخبری دی ہے 2020 کی، اس میں آپ دیکھیں گے کہ صحیح معنوں میں اس کے ثمرات قوم تک پہنچیں گے۔ میں تو بولا سوئچ ہی آف ہوا تھا۔